आप कहोगे कि मौलाना कड़वी बात कह गए। अरे भाई हमें कहना है, क्योंकि कल मर के हमें जवाब देना था कि शेर अली भाई के यहाँ गया था, इसके यहाँ तूने खाना खाया था, अपना पैसा नजराना लेके चला गया, इसको समझाया नहीं, तो कल गिरफ्त मेरी होगी और मेरे से हिसाब लिया जाएगा। तो बाबा के दोहल गुलाम रसूल कादरी आपके समातों के हवाले कह रहा है कि मैं जिम्मे बरी हूँ, अब तुम कल जो गुनाह करोगे वो तुम्हारे सर है। हमारा काम था कि हमने तुम्हें आईना दिखाया, अब तुम्हें बुरा लगे तो सामने बयान करने के लिए हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम रसूल साहब किबला को पेश करने के लिए जा रहा हूँ। इनके आने से पहले आप इनका इस्तकबाल कर लेना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी। संभलता नहीं है, अब हमारे संभाले ये माइक, ये मजमा। सुनने और सुनाने से पहले हम अपने आका व मौला, लंबे लंबे हाथों से भीख देने वाले दाता, हम गरीबों के गमगुसार, नाइबे परवरदिगार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकश पनाह में अपनी आज़िज़ी के साथ, मोहब्बत के साथ, वालिहाना अंदाज में दुरूद व सलाम की डालियां निछावर करके ये सबूत दें कि हम लौनी में यहाँ हिंदुस्तान में बैठकर अपने आका को सलाम भेज रहे हैं, दुरूद भेज रहे हैं। तो यकीनन आज यहाँ जो फरिश्ते हाजिर होंगे वो ये कहेंगे कि मेरे आका हिंदुस्तान की सरजमीन अंसार बिहार में लोनी में बैठकर तुम्हारे गुलाम तुम्हारा मिलाद मना रहे हैं, तुम्हें सलातो सलाम का नजराना पेश कर रहे हैं, तो हमारा मुकद्दर कितना धनी हो जाएगा। तो मचल करके दुरूद पाक सुनाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना व हबीबिना व नबीना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मैं इसी मौके से माशाअल्लाह, जिस हमारे अली शेर भाई ने ये शादी के मौके पर ये मिलाद मुस्तफ़ा का इनकाद किया, और क्यों ना करें। देखिए, जब हम नबी का कलमा पढ़ते हैं, हम नबी के मानने वाले हैं, नबी के चाहने वाले हैं, नबी को गार्डियन मानते हैं, उनको अपना रसूल मानते हैं, तो अब हम जश्न न मनाएंगे तो कौन मनाएगा है? खुदा ने इतनी नेमतें हम पर दी हैं कि बेशुमार नेमतें अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता की हैं, और सबसे बड़ी नेमत तो मेरे आका हैं। तो जब मेरे आका ही सबसे बड़ी नेमत हैं और उनके सदक़े में हमें सारी नेमतें मिली हैं, तो हम अपने आका का जश्न क्यों नहीं मनाएंगे? क्यों नहीं मनाएंगे? गुलाम हम कहलाएं और मिलाद कोई और करे? अरे हम ही तो गुलाम है मिलाद करने वाले। तो आशिक कहता है कि ए हवा आओ इधर आओ कि जरा जी बहले, ए हवा आओ इधर आओ कि जरा जी बहले। ये आशिक का मिजाज है, क्योंकि आशिक चाहता ही ये है कि बस मेरा महबूब सामने रहे। तो वो हवाओं को भी ये कह रहा है कि मेरे आका की खुशबू ला कर दे, मेरा दिल बहले, मेरा दिल मचले, मेरा दिल इश्क की गहराई में डूब जाए और तसव्वुर सिर्फ ये करे कि मेरे आका मेरे सामने जलवा करे। कहता है ए हवा आओ। आपको मजा नहीं आ रहा? मजा आ रहा है तो मचल कर कहो सुभान अल्लाह। कम से कम आज पड़ोस के तो पड़ोसी हिल जाएंगे, वहाँ के यार दमदार मिलाद सुन रहे थे हैं। कम थे, दो चार थे, हम नहीं जा पाए, लेकिन वो भी सोचेंगे चलो जाके देख ही लो, चले जाओ। दावत तो मैंने सभी को दे दिया, मुस्लिम मर्जी। अब देखो यही बात अच्छी है माशाल्लाह, आपने दावत दी, लेकिन अब उनकी जो महबूब होते हैं वो महबूब की महफिल सजाते हैं और महबूब के गुलाम ही सुनने आते हैं। अब जिसका दिल चाहे, बैर कैफ हम लोग अपने आका के गुलाम हैं, तो हम लोग दिल जमी के साथ, जज्बे के साथ सुनेंगे और जज्बे के साथ पढ़ेंगे। ए हवा आओ इधर आओ कि जरा जी बहले, ए हवा इधर आओ कि जरा जी बहले। अरे उनका मिलाद मनाओ कि जरा जी बहले,
ارے ان کا میلاد مناؤ. ماشاءاللہ سید صاحب نے کھاتا کھول دیا ہے اور آپ کی محبتوں نے. اللہ جزا خیر عطا فرمائے گا. یہ خزانے ہیں, ان کے در سے ہم پلا کرتے ہیں. یہ آل رسول ہیں, ان کے نانا جان کے در سے, ان کے خاندان کے در سے ہم کھاتے ہیں. سبحان اللہ. اور یہی میرے مفتی اعظم ہند حسن رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا, کھاتے ہیں تیرے در کا, پیتے ہیں تیرے در کا, دانا ہے تیرا دانا, پانی ہے تیرا پانی. تو یہ وہ اولاد رسول ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعاؤں کا سایہ ہمارے ساتھ رکھے. تو بڑے خوش نصیب ہیں آپ, کوئی بات نہیں, ہم کم ہیں لیکن عشق کا دم ہے. کیا ان کا میلاد مناؤ کہ ذرا جی بہلے, ان کا میلاد مناؤ کہ ذرا جی بہلے, ارے ان کا پیغام سناؤ کہ ذرا جی بہلے. اور تیرگی کفر کی پھر بڑھنے لگی ہے ہر سو, تیرگی کفر کی پھر بڑھنے لگی ہے ہر سو. ارے بزم میلاد سجاؤ کہ ذرا جی بہلے, بزم میلاد سجاؤ کہ ذرا جی بہلے. اے ہوا آؤ ادھر آؤ کہ ذرا جی بہلے. اچھا لگ رہا ہے؟ کیوں نہ لگے گا؟ جو نبی کا غلام ہوتا ہے اسے اپنے آقا کی تعریف اچھی لگتی ہے. اس لیے لگتی ہے کہ ہمارے امام نے, امام الکلام نے, الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے ہمیں یہ سبق دیا ہے, یہ امت سرکار کو درس دیا ہے. اس لیے دیا ہے کہ اے مسلمانوں, اے نبی کے غلاموں, کائنات میں اگر تمہیں کسی سے محبت کرنی ہے تو سب سے زیادہ اپنے نبی سے محبت کر لینا, اپنے آقا سے محبت کر لینا, کیونکہ یہ محبت تمہیں دنیا میں بھی فائدہ دیتی ہے اور آخرت میں بھی فائدہ دیتی ہے. یہ محبت وہ محبت ہے کہ جو تمہارے نبی نے تم سے زیادہ تم سے کی ہے. وہ جب آئے تھے تو رب اپنی امتی کہتے ہوئے صدائے لے کر آئے تھے. تو آج امتی کا بھی حق ہے, امتی کا بھی یہ جذبہ ہونا چاہیے, غلام کا بھی یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ اس کو چاہیے کہ جب اپنے گھر میں کوئی خوشی ہو تو میلاد مصطفیٰ سجا لے, اپنے نبی کا تذکرہ کر, خدا کی تو وحدانیت کا تذکرہ کر. ارے غلام ہے تو وہی غلام ہے جو نبی کا غلام ہے, کیونکہ نبی کے غلاموں کو نبی کے در سے امامتیں ملا کرتی ہے, سخاوتیں ملا کرتی ہے, عزتیں ملا کرتی ہے, انہیں دولتیں ملا کرتی ہے. تو ہم نبی کے غلام ہیں اور نبی کا غلام وہی ہوتا ہے جو اپنے آقا کی میلاد سجایا کرتا ہے. کیونکہ جب غلام نبی ہم بن جائیں گے تو بندہ خدا بھی ہم بن جائیں گے, کیونکہ بندگی کا سلیقہ کائنات میں کسی نے نہیں دیا ہے, جو دیا ہے تو مصطفیٰ نے دیا ہے. ان سے بہتر نماز تمہیں کس نے دی؟ تمہیں کیا ڈائریکٹ مل گئی تھی؟ آج ڈائریکٹ والے بہت تیز چل رہے ہیں, چلتے رہو بھائی, بنا جینے کے چھت پہ چڑھ جاؤ, کود جاؤ, ہمیں کوئی زندہ نہیں, تم زندہ رہو یا مر جاؤ. لیکن بہرکیف اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت دے. جو لوگ نہیں مانتے بھائی تو ہمارے ہیں, ابن آدم تو ہیں, ہم تو ان کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو ہدایت دے. کیونکہ جب نبی کا کلمہ پڑا ہے اور نبی نے پیغام تمہیں دے دیا ہے کہ اللہ ایک ہے, لا الہ الا اللہ, سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں ہے, محمد رسول اللہ, انی محمد رسول اللہ, میں اللہ کا رسول ہوں. تو اب ہمیں یہ چاہیے کہ جب ہمیں قرآن ملا ہے تو نبی کے صدقے میں ملا ہے, نماز ملی ہے تو نبی کے صدقے میں ملی ہے. تو ساری چیزیں جب ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہیں, ایمان جیسی دولت ہمیں دی ہے, تو جب دی ہے تو ہم تذکرہ کریں گے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, جب تمہیں نعمتیں ملی ہیں تو تم خوب چرچا کرو میری نعمتوں کا. تو کیوں نہیں کریں گے ہم لوگ؟
बड़े खुश नसीब है हमारे शेर अली भाई। अल्लाह तबारक व तआला इनके मकान में खूब खूब बरकतें अता फरमाए, इनके घर खलियान में बरकतें अता फरमाए। और जो कि शादी जो परसों होने वाली है, परसों होने वाली है, अल्लाह उन तमाम फितनों से शादी को महफूज फरमाए, तमाम बलाओं से महफूज फरमाए। मौला तबारक व तआला उस शादी खाना आबादी में खूब खूब रहमतें फरमाए, क्योंकि जिसका आगाज कलाम इलाही से होता है, मुस्तफ़ा की नाज से होता है, यकीनन उस घर में भी और उसके घर रहने वालों को भी अल्लाह ताला कबूल फरमाता है और उस घर में बरकतें अता फरमाता है, रहमतें अता फरमाता है। हमारे इमाम ने यही हमें सिखाया है, बुजुर्गान दीन ने हमें यही सिखाया है, यही हमारे असलाफ ने बताया है कि सर का सौदा, मेरा इमाम फरमाते हैं कि सर का सौदा अगर तुम्हें करना पड़े तो खुदा के अलावा किसी की बारगाह में ना करना। ये सर झुकेगा तो सिर्फ अल्लाह की बंदगी के लिए झुकेगा। हम किसी तुर्रम खा के आगे अपना सर नहीं झुकाएंगे, किसी बादशाह के आगे हम अपना सर नहीं झुकाएंगे, हम किसी हाकिम के आगे अपना सर नहीं झुकाएंगे। अगर सर झुकेगा तो सिर्फ खुदा बंदे कुद्दूस की बारगाह में झुकेगा। हम खुदा की बारगाह में झुकाएंगे अपना सर, बंदगी में झुकाएंगे अपना सर, बाकी किसी के आगे नहीं झुकेगा। यही मेरे इमाम ने कहा कि मोहब्बत करनी है तो मुस्तफ़ा से करो। ये दिल अगर किसी के दयारे मोहब्बत में बिछेगा तो किसी लैला के लिए नहीं बिछेगा, किसी दुनियादार के लिए नहीं बिछेगा। बेशक मोहब्बत वालिदैन की अजमत वाली है, लेकिन उससे बड़ी अजमत है वो मुस्तफ़ा की अजमत है, क्योंकि वालिदैन भी अब है मुस्तफ़ा के सदके में मिले हैं। अगर हमें खानदान में बहू, बेटी, माँ, बाप, बहन, भाई, हत्ता के पूरी कायनात में जो कुछ मिला है मुस्तफ़ा के सदक़े में मिला है, मेरे नबी के सदक़े में मिला है, तो सबसे बड़ी नेमत तो मेरे मुस्तफ़ा है। तो जब नेमत इतनी बड़ी है तो हम क्यों ना चर्चा करेंगे। इसलिए हमारे असलाफ ने हमें सिखाया है कि जब तुम्हारे घर कोई खुशी का माहौल हो तो मिलाद मुस्तफ़ा किया करो, कोई गम का माहौल हुआ करे, कोई तुम्हारे घर से रुखसत हो जाया करे, तब भी अब तुम मिलाद मुस्तफ़ा करो, क्योंकि जो दुनिया में आया था वो भी नबी के सदके में आया था, और जो दुनिया से जा रहा है वो भी मुस्तफ़ा के सदके में जा रहा है। क्यों? बख्शिश तो मुस्तफ़ा के सदके में होगी, कब्र में जो रहमत मिलेगी वो मेरे आका के सदके में मिलेगी। तो जो जा रहा है उसकी मग़फ़िरत के लिए दुआया कराया करो, उसकी मग़फ़िरत के लिए कुरान खानी कराया करो, मिलाद मुस्तफ़ा सजाया करो, तस्बीह व तहलील पढ़ा करो, जो तुमसे आता हो वो कर लिया करो, सिर्फ इसलिए कि अल्लाह ने हमें अपना महबूब दिया है। तो हम जो कुछ करेंगे वो सुन्नत मुस्तफ़ा करके दुनिया को ये पैगाम दे देंगे, अरे हम जीते हैं तो मुस्तफ़ा के लिए जीते हैं, और मरते हैं दुनिया से जाते हैं तो मुस्तफ़ा के लिए जाते हैं, क्योंकि वो हमारे गार्डियन हैं, वो हमारे नबी हैं। और इसीलिए मेरे इमाम ने कहा था कि उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, और जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं, कूचे बसा दिए हैं। और एक दिल हमारा क्या है, आज़ार उसका कितना, अरे तुमने तो चलते फिरते मुर्दे जिला दिए हैं, तुमने तो चलते फिरते मुर्दे जिला दिए हैं। जश्न शादी कॉन्फ्रेंस, जश्न शादी कॉन्फ्रेंस। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह जज़ा खैर अता फरमाए। तो बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, मेरा एक अपना अपना दस्तूर है, हर किसी का अपना अपना दस्तूर होता है और अपना अपना हिसाब सबको देना है। कब्र में भी आपने अकेले ही जाओगे, कोई अप्पा नहीं जाएगा, साथ बाप नहीं जाएगा, माँ नहीं जाएगी, बहन नहीं जाएगी, कोई भी नहीं जाएगा। लेकिन कहने का मकसद ये है कि मैं अपना एक मिजाज ये रखता हूँ कि हमें मरना है, हमें दुनिया से जाना है, तो कम से कम इस तरह से तो चले जाओ कि तुम्हारे आस पड़ोस वाले अगर तुम्हारी तारीफ ना करें तो खुदा देख रहा है, उसके फरिश्ते देख रहे हैं, क्योंकि तुम तन्हा नहीं हो, तुम्हारे कांधों पे दो फरिश्ते मौजूद हैं, एक अच्छाई लिखता है, एक बुराई लिखता है। तुम नबी का तुम कहलाओ, नबी के गुलाम तुम कहलाओ,
नबी के उम्मती तुम कहलाओ और दुनिया तुम्हें बदनाम करे। ये देखो मुसलमान है शराबी है, ये देखो मुसलमान है डांसर है, ये देखो मुसलमान है मक्कार है, ये देखो मुसलमान है ये जुआरी है, ये देखो मुसलमान है ये जानी है, ये देखो मुसलमान है ये ताशेबाज करता है, ये मुसलमान है ये पड़ोसी का हक खा लेता है, ये मुसलमान है प्लॉट मार रहा है, ये मुसलमान है बहन भाइयों का हक खा जा रहा है। अब बताओ तो नबी के उम्मती तुम कहलाओ, नबी के गुलाम हम कहलाएं और ऐसे काम कर कर बदनाम किसको कर रहे हैं? तुम सोचते हो कि हम इस्लाम को बदनाम कर देंगे? तुम सोचते हो कि नबी को हम गालियां खिलाएंगे? खुदा की कसम तुम्हारी हस्ती खुदा मिटा देगा। क्यों? क्योंकि उसने कमोबेश 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम को इस जमीन पर भेजा है और ऐसी सी कौमें गुजरी है कि कुर्बान जाओ कि तुम मुस्तफा के उम्मती हो, नहीं तो तुम्हें बंदर बना दिया जाता, नहीं तो हमें लंगूर बना दिया जाता, नहीं तो हमें गधा बना देता रब। ऐसे ऐसे आदाब आपको तारीख में मिलेंगे। आप औरात पढ़ के देखो इस्लाम की तारीख के, आप ये जान लो अगर तुम मुस्तफा के गुलाम हो और तुम मक्कारी करते हो तो कसम खुदा की डंडा तुम्हें ही खाना है। आज यहाँ बैठकर मिलाद मुस्तफा हम मना रहे हैं और यहाँ बैठकर पैसा खर्च कर रहे हैं। मेरा ईमान है, मैं ईमान के साथ कहता हूँ इसका हक कोई साथ भी तुम्हें रहमतों के साथ होगा। और खुराफात तुम करोगे तो यकीन जान लो उस पैसे का हिसाब भी तुमसे लिया जाएगा और जितनी खुराफात होगी उसकी सजा भी तुम्हें दी जाएगी। आज तुम्हें मुबारक हो, तुम जैसे चाहे जी लो, क्योंकि आज हम जो कह रहे हैं ना कि हम पिट रहे हैं या कोई फला हमें मंत्री मार रहा, कोई नहीं मार रहा, तुम्हारे आमाल तुम्हें मार रहे हैं। तुम्हारे आमालों ने तुम्हें ऐसी सजा दे रखी है कि तुम सर उठाओगे तो धैर थप्पड़ तुम्हारे तमाचा मुंह पे लगेगा कि तू कुत्ता, तू मुसलमान था, तू कुत्ते जैसी हरकत ये कर। कुत्ता भी हमसे बेहतर है, वफादार होते हैं, क्योंकि नबी के गुलामों, अगर तुम नबी के गुलाम कहलाओ और वफादारी नबी से न करो तो उससे बेहतर वो कुत्ता है जिसका नाम भी कुरान में आया है। वो ऐसे ऐसे वफादार है। लेकिन हमारा इस्लाम को हम माने तो कुरान कौन पढ़ेगा? हमारी नस्ल कुरान को आज भूल बैठी है, नमाजों को भूल बैठी। अरे एक बात होता, मुसलमान हम कहला रहे हैं तो नमाज कौन पढ़ेगा? यहूदी पढ़ेंगे, ईसाई पढ़ेंगे, कौन दूसरी जमात का पढ़ेगा? क्यों पढ़ेगा? अरे भाई रब तबार को ताला ने मजहब बनाए हैं, लेकिन उसमें सबसे पसंदीदा मजहब जो है इस्लाम है। और हिंदुस्तान मुल्क में हमारे हर मज़ाहिब के लोग रहते हैं, उनको राइट है कि अपने अपने मजहब पे रहे और अपने मजहब पे चले। तो हम मुसलमान कहलाते हैं और नमाजें हम छोड़ देते हैं। हम मुसलमान कहलाते हैं और हमारे अमाल ऐसे हैं कि दूसरा देख करके ये कहता है आज की शादियां, आज की खाना आबादियां, कसम खुदा की बड़ी शर्म आती है। आप कहोगे कि मौलाना कड़वी बात कह गए। अरे भाई हमें कहना है, क्योंकि कल मर के हमें जवाब देना था कि शेर अली भाई के यहाँ गया था, इसके यहाँ तूने खाना खाया था, अपना पैसा नजराना लेके चला गया, इसको समझाया नहीं, तो कल गिरफ्त मेरी होगी और मेरे से हिसाब लिया जाएगा। तो बाबा के दोहल गुलाम रसूल कादरी आपके समातों के हवाले कह रहा है कि मैं जिम्मे बरी हूँ। अब तुम कल जो गुनाह करोगे वो तुम्हारे सर है। हमारा काम था कि हमने तुम्हें आईना दिखाया, अब तुम्हें बुरा लगे तो सामने से हट जाओ, अब तुम्हें बुरा लगे तो सामने से हट जाओ। तुम्हारा दिल चाहे जैसे जिंदगी का हो। अच्छा डांस कर लोगे तो कितना दिन डांस करोगे? करो, नाचो, नाचने के बाद भी सुकून नहीं मिलता। तुम दुनिया के बदतरीन इंसान बनकर बड़े से बड़ा गुनाह कर लोगे तो कितना सुकून मिलेगा? कभी सुकून नहीं मिलता। फिर भी रात को एक तन्हाई में अगर ईमान वाला होता है तो वो रोता है, कहता है या रब वाकई मैंने गुनाह किए हैं, ऐ मालिक बड़ी शर्मिंदगी हो रही है। अब ये चेहरा तेरी बारगाह में ले कैसे जाऊं? लेकिन मेरा रब तो कहता है कि चल तूने गुनाह किए तो हैं, लेकिन तू मेरी बारगाह में आ तो जा, आके तौबा तो कर। अब तौबा करके फिर गुनाह में लग रहा है। ऐसे ऐसे हाजी, ऐसे ऐसे नमाजी हम लोग मिलते हैं। वो कह रहा है मौलाना गुनाह नहीं करेंगे तो तौबा कब करेंगे? अस्तगफिरुल्लाह। हाजी 40 साल का हो गया बुढ़े, 60 साल का हो गया, 65 साल का हो गया, कह रहा खूब नाचो गाओ, माँ बहनें नाच रही हैं, लंबे लंबे बाल खुले, ऐसे अफरा तफरी। मैं क्या कहूँ, मगर दिल ये दुखता है कि मुसलमान हम कहलाए और बेटियां तेरी कोठे वाली की तरह नजर आए तो तू जिम्मेदार है भाई, हम नहीं है। क्योंकि रसूल की बेटी की अजमत तू सोचता है कि तातार हो जाएगी। अस्तगफिरुल्लाह, 100 बार अस्तगफिरुल्लाह। नबी की शहजादी की
وہ شہزادی ہے. اگر تمہاری بیٹیاں نبی کی شہزادی کے سنت پر عمل کر لیں تو جنتی ہو جائے گی, جنتی ہو جائے گی. اگر فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے ایک نقشے قدم پر اگر تیری اور میری بیٹیاں چلنے لگے تو اسلام کا جھنڈا, پرچم اسلام ایسے بلند نظر آئے گا. تاریخ یہ کہے گی آج بھی ہے زندہ مسلمان کی وہ بیٹیاں جو تاریخوں میں اپنا نام روشن کرتی ہے. لیکن کیا ہو گیا, جب تو ابا ہو کے ناچ رہا ہے, تیری اماں, تیری بیوی, تیری سب وہ ناچ رہے ہیں, ڈرامے کر رہے ہیں, تو وہ بیٹیاں نہیں ناچیں گی. جیسا سکھاؤ گے ویسا ہی وہ عمل کریں گی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان خرافاتوں سے محفوظ فرمائے. دیکھیے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, مرنا ہے ایک دن, مرنا ہے اور حساب بھی دینا ہے. نبی کے غلاموں, نبی کی وفاداری کرنا سیکھ لو, اور جو نبی کی وفاداری نہیں کرنا سیکھے گا تو کل قیامت سے پہلے قبر میں بھی اپنا حشر دیکھے گا اور دنیا میں بھی اپنا حشر دیکھے گا. لیکن شاعر بڑی محبت سے جب بارگاہ رسول میں عرضی لگاتا ہے تو بس اس کا دل یہی چاہتا ہے, یا رسول اللہ تیرے در پہ آ کر تیرے در کا غلام بن جاؤں, پوری زندگی آپ کی غلامی کر لوں. اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت آپ نے ہمیشہ درس امت سرکار کو, اپنے نبی کے غلاموں کو, اپنے چاہنے والوں کو, تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو یہی درس دیا تھا کہ سنت رسول کو اپنا لوگے تو یقیناً زندگی یہاں بھی کامیاب ہو جائے گی, وہاں بھی کامیاب رہے گی, اور میدان قیامت میں تم سرخرو ہو جاؤ گے. جب جام مصطفیٰ تم مصطفیٰ کے ہاتھوں سے جام کوثر پیو گے تو تمہیں تمہارے دل کو تسلی ملے گی, تمہارے آقا تمہیں دیکھ کے مسکرائیں گے. لیکن کب مسکرائیں گے؟ جب ہم ایسے عمال کر کے جائیں گے. کر لو بھیا, دل ہے تمہارا, کر لو جتنی کرنی ہے تمہیں گناہوں کی, چٹانے لگانے ہیں لگاؤ, کوئی نہیں روکے گا تمہیں. آج تو رائٹ ہے سب کو اپنا, تم کپڑے اتار کے چلو, کپڑے پہن کے چلو, تمہارا اپنا دل ہے. لیکن ایک عالم دین کا کام ہوتا ہے کہ وہ شریعت کی روشنی میں آپ کو جگائے, اور اس پہ بھی قوم نہ جاگے تو دیکھو حساب تو اپنا اپنا ہے, حساب اپنا اپنا دینا ہے, اپنے گھر کا حساب دینا ہے. بہت ساری باتیں ہیں, میں لے جاؤں گا آپ کو باتوں میں, تاریخ میں لے جاؤں, بہت وقت لگے گا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ یہ دعا کرو کہ مولا ہم سب کو اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اسلام پہ چلنے کی توفیق عطا فرما, اسلام کو ماننے کی توفیق عطا فرما. مان کہاں رہے ہیں ہم؟ نماز ٹائم پہ, جمعہ کے ٹائم پہ ایسے بھاگتے جمعہ پڑھ کے جیسے کوئی جیل سے رہائی مل گئی ہے, رہائی. 5 ٹائم کا تو کہتے وہ دیکھے نہیں, ہم نے دیکھا 2-3 دن بعد ہمارے 4-5 نمازی, محلہ اتنا بڑا ہے. تو کب تک یہ رہے گا؟ مسلمان ہم جو کہلا رہے ہیں نا, ہم خود اپنے ضمیر کو بیچ چکے ہیں, ہمارے دل کالا سیاہ ہو چکے ہیں. لیکن غلام مصطفیٰ چاہے ایک ہو اور وہ کہیں رہتا ہو, قسم خدا کی جو واقعی غلام مصطفیٰ, اس کے گھر کا دستور یہ ہوگا کہ آپ کو شریعت کی روشنی میں اس کا گھر ملے گا, اس کی بیوی ملے گی تو باپردہ ملے گی, اس کی بہن بیٹی ملے گی تو باپردہ ملے گی, اس کی ماں کو دیکھو گے تو چہرے سے نور ٹپکے گا. کیوں؟ کیونکہ اس نے پوری زندگی شریعت میں کاٹی ہے اور اپنے بچوں کو ایسا نور دیا ہے جو اللہ نے ان کو عطا کیا ہے. ہم سب کو یہ چاہیے کہ میلاد مصطفیٰ منا کر اس سے سبق حاصل کریں, نہ کہ ہم ایک فارملٹی پوری کریں, بلکہ فارملٹی نہیں ہوتی ہے, یہ سب لکھا جا رہا ہے. یہ مولانا صاحب ماشاء اللہ انہوں نے آج یہ کیمرہ لگا دیا ہے. یہ کیمرہ تو آج دنیا نے ایجاد کر کے یہ دکھا دیا ہے کہ ہم آپ کو کیچ کر رہے ہیں, پوری دنیا کو ہم اب آپ کو دکھائیں گے. لیکن میرے آقا نے تو 1700 سال پہلے ہم غلاموں کو یہ بتا دیا تھا کہ ایک دور ایسا ہوگا کہ اس وقت میں اس طرح سے دیواروں سے آواز آئے گی, اس طرح سے مسلمانوں کا حال ہو جائے گا, اس طرح سے عریانی ہو جائے گی, اس طرح سے گناہ ہو جائے. تو یہ ساری باتیں تو میرے آقا نے پہلی بتا دی. بس یہ ہے کہ آپ چلو, چلنے پہ ہمیں عمل کرنا ہے. اللہ کی بارگاہ پاک میں دعا ہے کہ مولا ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے, کیونکہ ہم ہدایت پا گئے تو ہم اپنے بچوں کو تربیت دیں گے, اور ہم توبہ ہی نہیں کریں گے, ہدایت کے لیے دعا ہی نہیں کریں گے, تو اللہ ہمیں کیسے ہدایت دے گا.
اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا اس گھر میں بھی شاد و آباد رکھے اور اس گھر کے رہنے والوں کو بھی ہم سب کو 5 وقتہ نمازوں کا شوق عطا فرمائے. آپ 2-3 شعر اور سماعت فرمائیں, تڑپ کر کہیے سبحان اللہ. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے, وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے, وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر, وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر. وہ ننھا سا اصغر وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر. اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں, میرا سر کٹانے کو دل چاہتا ہے, میرا سر کٹانے کو دل چاہتا ہے. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. جہاد محبت کی آواز گونجی. جب یہ شعر میں سنتا ہوں پڑھتا ہوں, تاریخ جب یاد آتی ہے تو آج کا مسلمان دیکھ کر اور اس وقت کے وہ صحابی رسول حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بتائیے ہماری اور آپ کی شادی ہو اور پہلی رات ہو اور اس رات میں اعلان ہو جائے اسلام کی جنگ کے لیے, تو آج مسلمان چلے گا؟ ارے کون جا رہے ہیں بھیا, مٹ جائیں گے کٹ جائیں گے, وہاں جا کر اپنا خون نکلوائیں گے, کیا فائدہ وہاں جا کر؟ لاکھوں آدمی چھوڑ دیں گے. کون کہتے ہیں نا ہم بہت دین کے چاہنے والے, بڑے بڑے سورما بھاگ جائیں گے, لیکن واہر کلندر وہ مصطفیٰ کا غلام, وہ دیوانہ رسول اپنی بیوی سے کہتے ہیں اجازت ہو, میرے نبی نے اسلام کے لیے پکارا ہے, آج جنگ ہونے والی ہے اسلام کے لیے. وہ مجاہد اپنی بیوی سے اجازت لے, اور باہر وہ بیوی بھی دے, دیکھو اللہ اکبر, تو ان کی بیوی کہتی ہیں ہاں آپ تشریف لے جائیے, اگر آپ آئے تو میرا سر فخر سے, اور آپ نہیں آئے تو کل قیامت میں ملیں گے. تو آج ہم لوگ در در کی جو ٹھوکریں کھا رہے ہیں, جو بے ذلت ہو رہے ہیں, ہمارا عمل بیکار ہے. تو شاعر کہتا ہے, بڑے اچھے انداز میں اس کو پرویا ہے شاعر نے, جہاد محبت کی آواز گونجی, جہاد محبت کی آواز گونجی, کہاں حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو, اجازت اگر دو تو جام شہادت لب سے لگانے کو دل چاہتا ہے, لب سے لگانے کو دل چاہتا ہے. یہ درس کہاں سے آیا؟ جب ایسے تاریخوں پر, ایسے واقعات پر اعلیٰ حضرت کی نظر پڑی تو آپ نے قلم چلا دیا.
زمین و زما تمہارے لیے، مکین و مکا تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، یا رسول اللہ بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ اور کہتے یا رسول اللہ میرے آقا دہن میں زبا تمہارے لیے، بدن میں ہے جا تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ اللہ پاک کی بارگاہ پاک میں دعا ہے مولا ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔